एक ऑनलाइन ऑनलाइन फरमाइश आई है, उन्होंने कहा जी वो सुना दे। ये वासी भाई ऑनलाइन भी चला रहे हैं, ये इन्होंने बड़ा अच्छा इंतजाम किया हुआ, इसे हमें भी सुनने को मिल जाता है, तमाम ज़ायरीन को भी सुनने को मिल जाता है। अल्लाह ताला इनके भी मालो जान में बरकत अता फरमाए। इजाज़त है, वो तो घर वो फरमाइश तो लिखी नहीं मगर मुझे पता है वो पढ़ा जाता है। तुम अपना दामन बिछा के मांगो, तुम अपना दामन बिछा के मांगो, तुम अपना दामन बिछा के मांगो, हुजूर देंगे जरूर देंगे, हुजूर देंगे जरूर देंगे, दिलों को कासा बना के मांगो, दिलों को कासा बना के मांगो, मांगो दिलों को कासा बना के मांगो, हुजूर देंगे जरूर देंगे, हुजूर देंगे जरूर देंगे, तुम अपना दामन बिछा के मांगो, करीम करीम आका अजीम दाता के दर पे कोई कमी नहीं है, तो आओ आंसू बहा के मांगो, तो आओ आंसू बहा के मांगो, कासा बना के मांगो, दिलों को कासा बना के मांगो, जहां से मौला अली ने मांगा, जहां से मौला अली ने मांगा, जहां से मौला अली ने मांगा, जहां से है एक वली ने मांगा, उन्हीं की चौखट पे जा के मांगो, जा के मांगो, हुजूर देंगे जरूर देंगे, हुजूर देंगे जरूर देंगे, दिलों को कासा बना के मांगो, रसूल अकरम के आस्ताने से मांगने का उसूल ये
رسول اکرم کے آستانے سے مانگنے کا اصول یہ ہے درود لب پر سجا کے مانگو درود لب پر سجا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے دلوں کو کاسا بنا کے مانگو دلوں کو کاسا بنا کے مانگو انہیں سے مضبوط کر لو ناتے جو دے کے احسان ہی جتاتے انہیں سے مضبوط کر لو ناتے جو دے احسان ہی جتاتے انہیں کو دل میں بسا کے مانگو انہیں کو دل میں بسا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے حضور دیں گے ضرور دیں گے دلوں کو کاسا بنا کے مانگو دلوں کو کاسا بنا کے مانگو رسول اکرم کی نعت ناصر زمانے بھر رسول اکرم کی نعت ناصر زمانے بھر کو سنا چکے ہو حضور کو بھی سنا کے مانگو حضور کو بھی سنا کے مانگو بچھا کے مانگو حضور دیں گے ضرور دیں گے دلوں کو کاسا بنا کے مانگو حضور دیں گے ضرور بچھا کے مانگو